अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं अब्दुल कदीर आज आप लोगों के साथ बहुत अच्छा टॉपिक एक सक्सेसफुल स्टोरी डिस्कस करने लगा। एंड आफ्टर दैट यू विल नो कि डिटर्मिनेशन के साथ अगर हम किसी भी चीज़ के साथ स्टिक रहें, किसी भी चीज़ के साथ जुड़े रहें तो हम लोग बहुत कुछ अचीव कर सकते हैं। इनफैक्ट आज का जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा मज़े का होने वाला है। आप लोग जानेंगे, बातों को सुनेंगे, तो एंड तक वीडियो को लाजमी देखिएगा क्योंकि ये स्टोरी एक बहुत बड़े इंसान की है जो आज के दिनों में रिचेस्ट पर्सन है। हम लोग उसकी स्टोरी को डिस्कस करने लगे हैं। हाँ, आपके माइंड में बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे होंगे, कौन सा रिचेस्ट पर्सन? तो मैं आपको बताता चलूं कि रिचेस्ट पर्सन द वन एंड ओनली एलोन मस्क। एलोन मस्क कौन है, कहां से स्टार्ट हुई इसकी लाइफ और ये आज वर्ल्ड का रिचेस्ट पर्सन कैसे बना? सब लोगों के माइंड में बहुत सारी क्यूरीज, बहुत सारे क्वेश्चंस होंगे। तो मैं सबसे पहले बताता रहूं कि ये वो पर्सन है जिसकी लाइफ स्टार्ट हुई थी, जो कैरियर स्टार्ट हुआ था 2002 में इसने स्टार्ट किया था सबसे पहला काम। इसके माइंड में एक क्वेश्चन आया कि मैंने करना क्या है। एक गोल जनरेट हुआ कि मैंने मिसाइल एक बनाना है, मिसाइल बनाना है। तो उसके लिए इसने सबसे पहले क्या किया, अपने अमेरिका को छोड़कर रशिया में, रूस में गया और जाकर वहां पे इसने ना पुराने मिसाइल के पार्ट्स को खरीदने का सोचा। लेकिन इस बंदे के पास उस वक्त वो पुराने पार्ट्स खरीदने तक के पैसे नहीं थे। वहां भी इसने डील की, लोग इस पर हंसने लग गए जब पैसों की बात हुई तो, क्योंकि इसके पास पैसा ही नहीं था। इवन यहां तक लिखा हुआ है कि उस बंदे के मुंह पर थूका भी गया, एलोन मस्क के उसके मुंह पर थूका गया कि भाई तू लेने क्या आया हुआ है। इंसल्ट हुई उसकी और उसके बाद ये वापस आया। इसने सोचा क्यों नहीं, मैं खुद क्यों नहीं बना सकता, सारा काम मैं स्टार्ट से लेकर एंड तक खुद करूंगा। तो इसने आकर किताबें पढ़ना शुरू कर दी, मेहनत करना शुरू कर दी। उस इंसल्ट के जवाब में आके इसने इतनी मेहनत की, इतनी ज्यादा किताबें पढ़ी कि इसका रूम किताबों से भर गया। मेहनत करता गया और 2002 से लेकर 2006 तक 4 साल मुसलसल मेहनत करने के बाद इसने फाइनली अपना एक रैकेट जनरेट कर लिया, एक रैकेट बना लिया। और अनफॉर्चुनेटली, बदकिस्मती से, जब उस रैकेट को इसने यूज किया, चलाया, तो यकीन करें कि चलाने के 37 सेकंड के अंदर वही मिसाइल, वही रैकेट नीचे आकर गिरा और जाया हो गया। 4 साल की मेहनत और 37 सेकंड में जाया। लेकिन उस बंदे ने हार नहीं मानी। That's the point। यहां पे आके पता चलता है डिटर्मिनेशन का, अपने गोल का, कि आपने उसके साथ स्टिक रहना है, जुड़े रहना है। उसने हार नहीं मानी। उसने कहा मैंने करना है, मेरे अंदर का जुनून मुझे ये कहता है कि मैंने करना। फिर 1 साल के बाद एक और मिसाइल बनाया, एक और रैकेट जनरेट हुआ, वो भी जाया। उसके बाद एक और बनाया 1 साल गुजरने के बाद, वो भी जाया। मुसलसल 3 नाकामियों की वजह से इस बंदे के पास पैसा भी खत्म, रिसोर्सेज भी खत्म, जितने बड़े बड़े इंजीनियर्स अटैच थे वो सारे इसको छोड़कर चले गए। इस बंदे के पास इतना पैसा नहीं था कि ये कोई अच्छा सा इंजीनियर हायर कर ले। लाइक इतनी यार नाकामियों के बाद कोई इंसान कैसे सरवाइव कर सकता है? हमारी सोसाइटी में तो हम लोग 1 या 2 दफा नाकाम हो तो हम फौरन किसी चीज को स्टिक कर छोड़ देते हैं, पुश कर देते हैं, किक कर देते हैं। इस बंदे ने छोड़ा नहीं। इस बंदे ने कहा मैंने करना है। और ये किसी यूनिवर्सिटी से कोई इंजीनियर की डिग्री नहीं ली हुई थी इसने कहा मैं अब अगले प्रोजेक्ट के अंदर चीफ इंजीनियर खुद बनूंगा। इतना जो मैंने पढ़ा है उसको अब मैं यूज करूंगा। कुछ नहीं आता था इसे, कुछ पढ़ाई नहीं थी, लेकिन मेहनत की हुई थी इस बंदे ने। इसके अंदर एक जुनून था कुछ करने का। उसकी बदौलत इसने खुद चीफ इंजीनियर की सीट संभाली और संभाल कर काम शुरू किया। और फिर हुआ क्या, एक बहुत ही खूबसूरत किस्म का रिजल्ट मिला। इतनी मेहनत करने के बाद उस इंसान को जो रिजल्ट मिला, आप सुनकर हैरान हो जाएंगे
کہ وہ رزلٹ کیا تھا کہ دنیا کا سب سے سستا ترین ریکٹ اس نے جنریٹ کر دیا. وہ جنریٹ کیا جو سب سے سستے ترین پیسوں سے, کم پیسوں سے یہاں سے سیٹلائٹ کو خلا میں لے کے جایا جا سکتا تھا اس کے تھرو. پھر ناسا کو پتا چلا تو ناسا نے وہی راکٹ جو اس نے بنایا ہوا تھا وہ اس سے خرید لیا. لیکن ابھی وہ رکا نہیں, اس کا گول ابھی کمپلیٹ نہیں ہوا تھا. اس کے مائنڈ میں ابھی بہت کچھ چل رہا تھا. اس کے مائنڈ میں بہت بڑا آئیڈیا تھا جو بلاسٹ ہونے والا تھا. نیکسٹ کیا تھا؟ اس نے کہا میں نے ریکٹ جنریٹ کر لی ہے, ریکٹ میں نے بنا لیا ہے, اب میں ایسا ریکٹ بناؤں گا جو کہ نہ صرف خلا تک جائے گا, واپس بھی آئے گا اور لینڈ بھی کرے گا, زمین پر رکے گا. یعنی کہ جیسے کوئی چیز ایروپلین ہے, وہ اپنا کام کر کے واپس آ جاتا ہے, اس کو چلانے والا لے کے واپس آ جاتا ہے. لیکن ریکٹ کو بھیجنا بھی ہے اور واپس بھی لے کر آنا ہے. یہ اس کے مائنڈ میں ایک نیو آئیڈیا پیدا ہو گیا, ایک نیو چیز جنریٹ ہو گئی. اس وقت کے لوگ اسے پاگل سمجھتے تھے. اس کے مائنڈ میں یہ تھا کہ یہ کیسے کر سکتا ہے. لیکن اس نے کیا, 2011 میں شروع کیا اور 4 ایئر کی محنت کے بعد 2015 میں اس نے وہ کر دکھایا جو پوری دنیا نے دیکھا, کہ اس نے ایک ایسا ریکٹ جنریٹ کر دیا جو نہ صرف سیٹلائٹس کو خلا میں لے کے جاتا تھا بلکہ وہاں سے واپس بھی آتا تھا, لینڈ بھی کرتا تھا زمین پر. اور نہ صرف زمین پر, اس نے سمندر میں تیرتی ہوئی چیز پر اپنے ریکٹ کو لینڈ کروایا. That is the determination, power. اس طریقے سے سکسیس ہوتی ہے. آج جس ایلن مسک کو ہم لوگ ریچسٹ پرسن جانتے ہیں, اسپیس ایکس ایک کمپنی کا مالک ہے, وہ اس کا کیریئر کہاں سے ایک انسلٹ سے سٹارٹ ہوا اور ایسی چیزیں جنریٹ کر دی کہ آج ناسا کے جتنے بھی سیٹلائٹس ہماری دنیا سے خلا میں جاتے ہیں وہ اسی کے اسپیس ایکس کے تھرو ہی جاتے ہیں. یہ ہوتی ہے ڈٹرمینیشن, یہ ہوتی ہے کامیابی. ہم لوگ ہر کچھ کر سکتے ہیں. ہمارے مائنڈ میں بہت کچھ اللہ پاک نے پیدا کیا ہوا ہے, لیکن ہم لوگ اپنی انرجی کو یوز غلط کر رہے ہیں. ایلن مسک کے بارے میں کہا جاتا ہے ایک ہفتے میں 120 گھنٹے کام کرتا ہے, جس کو اگر ہم لوگ ڈیوائیڈ کریں پر ڈے پر تو آلموسٹ 17 آور پر ڈے محنت کرتا ہے. بھائی آپ بھی محنت کریں, آپ بھی اسٹرگل کریں, کیوں نہیں کچھ اچیو کر سکتے؟ آپ لوگ بھی سب کچھ اچیو کر سکتے ہیں. میں پاکستان کی بات کر رہا ہوں. پاکستان میں بہت ٹیلنٹ ہے. پاکستان میں ہر گھر میں اللہ پاک نے بہت ٹیلنٹ, ہر بچے میں بہت ٹیلنٹ ہے. لیکن ہم اپنے ٹیلنٹ کو صحیح ٹریک پر یوز نہیں کر رہے. ہم اپنے ٹیلنٹ کو غلط استعمال کر رہے ہیں. ایلن مسک کی طرح اگر ہم لوگ بھی اپنی زندگی کے اندر آگے بڑھنا چاہتے ہیں تو ہمیں محنت کرنی ہوگی اور اپنے گول کے ساتھ سٹک رہنا چاہیے. ہمیں اس کے ساتھ جڑا رہنا ہے, پھر ہی ہم کامیابی حاصل کر سکتے ہیں. فیلور کی وجہ سے اسے چھوڑنا نہیں ہے, ناکامیوں کی وجہ سے کسی چیز سے دور نہیں ہونا. کامیابی اصل ناکامیوں کے بعد ہی ملتی ہے. تو آج پاکستانیوں کے لیے میرے پاس یہی ایک بات ہے کہ ہم لوگ آگے نکلیں, خود کو ڈیولپ کریں, خود کے اندر ایک انرجی کو اچھی راہ پر یوز کریں. تو اگر آپ لوگ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک ضرور کیجئے. اس سکسیس سٹوری کو آپ لوگ شیئر بھی کریں اگر آپ لوگوں کو پسند آئی ہے. کامیابی اگر آپ لوگ چاہتے ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ لوگ کو محنت کرنی ہوگی ایک کریج کے ساتھ. آپ لوگ کو محنت کرنی ہوگی ایک ڈیووشن کے ساتھ. آپ لوگوں کو محنت کرنی ہوگی ایک محبت کے ساتھ. اور کام کریں تو پھر دنیا کو بھول جائیں, لوگوں کی باتوں کو بھول جائیں, صرف اور صرف محنت کرنے کا ہے. Don't pay the attention to the word of others. محنت کریں, اسٹرگل کریں. This is a life. ختم ہو جائے گی. کچھ ایسا کریں کہ لوگ آپ کا نام جانیں. آج وہی ایلن مسک لوگوں کو خرید سکتا ہے. آج اس کے پاس پیسہ ہے, دولت ہے, لیکن وہ صرف ایک ہی وجہ سے ملی ہے, اس نے اپنی چیز کو چھوڑا نہیں, محنت کی, اسٹرگل کی. تو آپ سب بھی مل کر کریں. انشاءاللہ نیکسٹ بہت ساری ایسی ویڈیوز کے ساتھ میں آپ لوگوں کے ساتھ ملوں گا. تو آپ کو اگر یہ میری ویڈیو پسند آئی ہے شیئر بھی کریں
اور ابھی میرا چینل سبسکرائب کرے اگر آپ لوگ میرے نیو ویورز ہیں. تھینک یو, ہیو اے گڈ ٹائم اینڈ اسٹے بلیسڈ.